सबक कौमी हमदर्दी जमात दहम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो हम सब का हामिर व नासिर है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, इससे पहले आपके सामने वर्कशीट नंबर 1 पेश की गई, जिसमें सबक हमदर्दी के मुसन्निफ ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली के बारे में आगाही फराम की गई, जिसमें यह बताया गया कि उनकी तहरीर कौमी तहरीक के जज्बे से सरशार होती है, जो कौम में कौमी जज्बे को परवान चढ़ाने में अहम किरदार अदा करती है। आपकी दरसी किताब में मजमून कौमी हमदर्दी भी इसी जज्बे की अक्कास है। आप सफ़ा नंबर 24 सबक कौमी हमदर्दी, जिसमें अल्ताफ़ हुसैन हाली ने इब्तदा में कहा कि हमदर्दी का लफ्ज़ हम और दर्द दो फ़ारसी कलमों का मुरक्कब है। दर्द के मायने दुख और तकलीफ़ के हैं और हम का लफ्ज़ इश्तराक के मायनों में इस्तेमाल होता है। इश्तराक के लफ्ज़ी मायने हैं शिरकत या ताउन। हमदर्दी के लफ्ज़ से दो या कई शख्सों का दुख और तकलीफ में शरीक होना जाहिर होता है, ख्वाह इरादे से हो या बे इरादे से। मगर आजकल के इस्तेमाल में हमदर्दी से वो शिरकत मुराद ली जाती है जो इरादे से की जाए। मसलन एक शख्स बीमार है, दूसरा रहम या मोहब्बत से उसकी दवा दारू करता है, तो दूसरे को पहले का हमदर्द कहेंगे। यानी हाली इस पैराए में कहते हैं कि हमदर्दी का लफ्ज़ फ़ारसी के दो कलमों से मुरक्कब है। दर्द के लफ्ज़ी मायने तकलीफ़ के हैं और हम से मुराद फ़र्द वाहिद नहीं बल्कि बहुत सारे लोग इसमें शामिल हैं। यानी किसी के दुख और तकलीफ़ में किसी के साथ खड़ा होना, उसके दुख को अपना दुख समझना और अपने अंदर उसकी तकलीफ़ का वही एहसास पैदा करना जो तकलीफ़ में मुब्तला शख्स महसूस करता है। जिसकी मिसाल देते हुए हाली ने कहा कि अगर कोई बीमार है और उसकी मुकम्मल तौर पर तीमारदारी करने वाला शख्स हकीकी मायनों में उसका हमदर्द है। ऐसी बहुत सी मिसालें हमदर्दी के हवाले से हमारी ज़िंदगी में जगह जगह मिलती है। मसलन वालिदैन और बुज़ुर्गों की खिदमत करना, उनकी दिलजोई करना, उनके साथ हकीकी हमदर्दी का जज्बा है। इसी तरह पैराए नंबर 2 में हाली कहते हैं, अगर ये बात सच है तो ये ज़रूर मानना पड़ेगा कि तमाम इंसान एक दूसरे के हमदर्दी के ज़िम्मेदार हैं। हर वो शख्स जो मुसीबत की हालत में अपने हम जिनसों से मदद लेने का इस्तकाक रखता है। इस्तकाक रखना इखलाकी हक का हासिल होना। कौन है जो इस बात से इनकार करेगा कि भाई को भाई से एक ताल्लुक़ है जो एक को दूसरे की हमदर्दी पर मजबूर करता है। फिर क्या वजह है कि इन भाइयों की औलाद में इस हमदर्दी का कोई हिस्सा बाकी ना रहे। बेशक जब तक कि माँ बाप के खून का कतरा औलाद के रगो पै में बाकी है, हमदर्दी का रिश्ता कभी मुनक़ता नहीं हो सकता। मुनक़ता ताल्लुक़ का ख़त्म होना। इस पैराए के ज़रिए हाली ने मुआशरे के एक अहम नुक्ते की वजाहत की और बताया कि एक माँ बाप की औलाद का आपस में एक कुदरती रिश्ता कायम है जो दुख सुख में आपस में एक दूसरे के शरीक होते हैं। जब उनकी औलाद अपने माँ बाप की समल को देखती है तो खुद ब खुद उनके अंदर भी ये अमल, ये जज्बा परवान चढ़ता है। इसके लिए हाली ने यह बताया कि हमदर्दी का ये जज्बा सिर्फ इंसानों में नहीं होता बल्कि हैवानों में भी पाया जाता है। सफ़ा नंबर 25 में इसकी वजाहत करते हुए हाली ने कहा कि हमदर्दी हैवानात में पाई जाती है। यानी ये हैवान बच्चों को एक मुद्दत तक परवरिश करते हैं, उनकी देखभाली करते हैं और इसी तरह से सारे जानवर अपनी अपनी जगह पर अपने अपने अंदाज से हमदर्दी करते हैं, जिसके लिए बहुत सारी मिसालें उन्होंने हमारे सामने पेश की। और उन्होंने ये बताया कि जंगली बतखों का गोल जब किसी खेत में उतरता है तो वहाँ किसी तरह का खटका नहीं पाता और सब के सब एक सब बांध कर दाना चुगते हैं। मगर इनमें से एक एक बत्तख नौबत नौबत बारी बारी अपने हम जिनसों की चौकसी करता है। चौकसी करना चौकीदारी करता है और जब तक के पहरा देती रहती है, एक दाना नहीं खाती। इसी तरह उन्होंने मिसाल दी चूंटे की। जब कहीं अनाज का ज़ख़ीरा पाता है तो कभी तन परवरी नहीं करता बल्कि उसी वक्त अपने हम जिनसों को खबर कर देता है और थोड़ी सी देर में लाखों चूटे वहाँ जमा कर हो जाते हैं और इसी तरह एक दूसरे के साथ अपनी हमदर्दी की बेहतरीन मिसाल पेश करते हैं। इसी तरह और मिसालें भी हमारे सामने जानवरों की पाई जाती हैं। इससे दो बातें साबित होती हैं। एक ये कि हमदर्दी इंसान की तबीयत में भी ज़रूर रखी गई है, क्योंकि जो खूबियाँ कुदरत ने हैवानात को इनायत की हैं, इंसान इनका ज़्यादातर मुस्तहिक है। दूसरा ये कि हमदर्दी एक कुदरती खासियत है जो बग़ैर तालीम और इक्तसाब के इंसान की तबीयत में खुद ब खुद जोश मारती है, क्योंकि अगर ऐसा ना होता
حیوانات میں جو عقلی تعلیم سے بالکل محروم ہیں ان کا وجود ہرگز نہ پایا جاتا۔ سمجھنے کی اور غور طلب بات یہ ہے کہ ہمدردی جب جانوروں میں رکھی گئی ہے تو پھر انسان جسے اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات کا درجہ عطا کیا اور عقل و شعور کی بنیاد پر اس کو اپنی بہترین تخلیق قرار دیا، پھر وہ ہمدردی کے جذبے کو بہتر طریقے سے بہتر طور پر سمجھ سکتا ہے اور ایک دوسرے کی اس جذبے کو عملی طور پر بہترین طریقے سے پروان چڑھا سکتا ہے۔ ہمدردی انسان میں اس لیے بھی پیدا کی گئی ہے کہ تاکہ دنیا کا نظام چلتا رہے۔ اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر یہ نظام یکسر تبدیل ہو جاتا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمدردی کا جذبہ انسان میں سب سے زیادہ پیدا کیا ہے اور قدرتی نظام کو بخوبی انداز میں چلائے جا سکے اور دنیا کی خوبصورتی قائم رہے۔ سوچیں اگر یہ جذبہ نہ ہوتا تو پھر دنیا کا نقشہ کیا ہوگا؟ انسان کا دشمن ہوتا، ہر ایک اپنے مفاد کے بارے میں سوچتا، بھائی کا دشمن بن جاتا، اولاد ماں باپ کے لیے وبال جان بن جاتے، اڑوس پڑوس ایک دوسرے کے لیے اجنبی ہو جاتے اور ایک انسان دوسرے انسان کو رونتا ہوا اپنے مفاد کی خاطر آگے بڑھتا چلا جاتا۔ میرے پیارے ہم وطنوں، ہمدردی کی اصل مقصد بھی یہی ہے کہ انسان کے اندر ایک نیا اور نیکی کا جذبہ پیدا ہو۔ آگے حالی کہتے ہیں ہمارے ہم وطن بھی ہمدردی کے اصل سے بے خبر نہیں، یعنی کنویں بنوانا، پیاؤ بٹھانا، سبیلیں لگانا، محتاجوں کی خبر گیری کرنا، بیواؤں کی مدد کرنا، شادی بیاہ اور غمی خوشی میں ایک دوسرے کے ساتھ شریک ہونا، بیماروں کی عیادت، میت کی تعزیت اور اسی طرح بہت سی باتیں ہیں جو ہمارے ملک میں بھی پائی جاتی ہیں۔ بعض اوقات یہ قدرتی خصلت جس کا نام ہمدردی ہے، مشق اور تعلیم سے تمام قوم میں پھیل جاتی ہے اور اس کا اثر کسی قدر تیز ہو جاتا ہے۔ یعنی کہنے کی بات یہ ہے کہ اگر مصیبت اور مشکل میں ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی کا جذبہ پیدا نہ ہو تو پھر انسان کہلانے کا مستحق نہیں۔ یعنی مصنف کہتے ہیں کہ ہمارے ہم وطن ہمدردی کے اصل سے بے خبر نہیں ہیں، انہیں سب معلوم ہے کہ ہمدردی کے کیا طریقے ہیں اور کس طریقے سے ہمدردی کی جا سکتی ہے اور ایک دوسرے کے لیے کس طرح سے آسانی پیدا کی جا سکتی ہے۔ انہیں یہ بھی معلوم ہے کہ ہمدردی پیدا کرنا ہو تو غریب و نادار کی مدد کرنا، مسافروں کے لیے مسافر خانے تعمیر کرنا، بھوکوں کو کھانا کھلانا، پڑوسیوں کو اپنی ذات سے تکلیف نہ پہنچانا، اور یہ وہ عمل ہے جو ہمدردی کے جذبے کو پروان چڑھانے میں اہم ہے۔ اسی طرح آگے حالی کہتے ہیں کہ قوم کی مثال ایک درخت کی ہے جس کی ٹہنیاں اس کے مختلف خاندان ہیں اور اس کے پتے ہر ایک خاندان کے مرد اور عورت ہیں۔ جب تک درخت کی جڑ ہری بھری ہے اس کی ٹہنیاں اور پتے بھی ہرے بھرے ہیں، لیکن جب جڑ کو پانی نہ پہنچے ٹہنیاں اور پتے سب سوکھ جائیں گے۔ اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری کوشش سے تمام ملک کی حالات کیوں کر بدل سکتی ہیں تو ان کی خدمت میں یہ عرض کیا جاتا ہے کہ صرف دو خیال ہیں جنہوں نے دنیا کی تنزلی اور ترقی پر بہت کچھ اثر کیا، ایک یہ کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے، دوسرے یہ کہ ہم سب کچھ کر سکتے ہیں۔ پہلے خیال کا نتیجہ یہ ہوا کہ کچھ نہ ہوا اور دوسرا خیال نے دنیا میں بڑے بڑے عجائبات ظاہر کر دیے۔ یعنی سبق کے آخری حصے میں مصنف نے اپنی قوم کو درخت سے مثال دی اور یہ بتایا کہ قوم ایک درخت ہے اور اس کی ٹہنیاں یہاں پر بسنے والے مختلف خاندان ہیں۔ جب تک کہ درخت قائم و دائم ہے اس کی ٹہنیاں ہری بھری رہتی ہیں اور اگر درخت سوکھ جائے تو ٹہنیوں کا وجود ختم ہو جاتا ہے۔ لہٰذا ہر بندہ اپنے اپنے حصے کا کام کرتا رہے اور اپنی قوم کو ترقی دیتا رہے، مگر اس کے لیے ہمارے ہاں قوم کے دو خیالات موجود ہیں۔ ایک یہ کہتا ہے کہ ہم سب کچھ کر سکتے ہیں، دوسرا یہ کہتا ہے کہ ہم کچھ نہیں کرتے۔ گویا انسانی کردار دو رویوں پر مشتمل ہے، مثبت اور منفی۔ منفی رویے کے لوگ ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہیں، جبکہ مثبت انداز سے سوچنے والے اس کو اپنے لیے کامیابی کی ایک راہ سمجھتے ہیں۔ تو گویا اس طرح سے حالی نے اپنی اس پورے سبق کے ذریعے قوم کے اندر ہمدردی کے جذبے کو پروان چڑھانے میں ایک بہترین کردار ادا کیا ہے۔ اب ہم سب کا فرض ہے کہ حالی کے اس نقطے کو سمجھیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ تو مجھے یقین ہے کہ آپ نے اس سبق کو اچھی طرح سے سمجھ لیا ہوگا۔ اب آئندہ کی ورک شیٹ میں آپ کو ٹاپک سے متعلق چند باتیں بتائی جائیں گی اور پورا مشق کے بارے میں
آپ کو اچھی طرح سے سمجھا دیا جائے گا. شکریہ.